Thank you very much, Vladimir. And next time in Moscow. Oh, that's an interesting one. I don't know. I'll get a little heat on that one, but I could see it possibly happening. Thank you very much, Vladimir. And thank you all. Thank you. Thank you. Thank you so much. What still needs to be done? Mr. President, what's the... सदर डोनाल्ड ट्रंप और रूसी सदर प्यूटन के दरमियान अलास्का में तारीखी मुलाकात खत्म हो चुकी है और मुलाकात के बाद दोनों रहनुमा मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। इस मौके पर रूसी सदर प्यूटन का कहना था कि ट्रंप के साथ बातचीत तामीरी और दोस्ताना रही। यूक्रेन बातचीत के बुनियादी मौज़ूआत में से एक था और हम दोनों ने तनाज़ा ख़त्म करने में दिलचस्पी जो है वो ज़ाहिर की है। उम्मीद है तय पाने वाला मुआहदा अमन की राह हमवार करेगा और ट्रंप से मुत्तफ़िक हूँ कि यूक्रेन की सलामती को यकीनी बनाया जाए। ये कहना था रूसी सदर प्यूटन का। आपको बताएं, अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और रूसी सदर प्यूटन के दरमियान अलास्का में तारीखी मुलाकात ख़त्म हो चुकी है और मुलाकात के बाद दोनों रहनुमा मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। इस मौके पर रूसी सदर ने कहा कि ट्रंप के साथ बातचीत तामीरी और दोस्ताना रही और यूक्रेन बातचीत के बुनियादी मौज़ूआत में से एक था और हम दोनों तनाज़ा ख़त्म करने में दिलचस्पी रखते हैं और उम्मीद है कि ये तय पाने वाला मुआहदा अमन की राह हमवार करेगा। और उन्होंने ये भी कहा कि ट्रंप से मुत्तफ़िक हूँ कि यूक्रेन की सलामती को यकीनी बनाया जाए। उन्होंने इस मुलाकात के लिए बुलाने पर सदर ट्रंप का शुक्रिया भी अदा किया और इसके साथ साथ डोनाल्ड ट्रंप ने भी कहा कि हमारा ज़्यादातर पॉइंट्स पर जो है वो इत्तेफाक हो चुका है। हमारी मुलाकात जो है वो बहुत तामीरी रही और हमारा ज़्यादातर पॉइंट्स पर इत्तेफाक हो गया है। ये कहना था अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का और उन्होंने कहा कि ये मुलाकात बहुत तामीरी रही और बहुत सारे जो पॉइंट्स हैं उन पर हम दोनों का इत्तेफाक हो चुका है। आपको बताएं, अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और रूसी सदर प्यूटन की मुलाकात ख़त्म हो चुकी है। हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी फैज़ रहमान साहब। फैज़ रहमान साहब, बहुत शुक्रिया हम न्यूज़ को वक्त देने का। ये बताइएगा कि आप इस मुलाकात को किस तरह देखते हैं? देखिए, अभी आपसे पिछली बार जो बात हो रही थी पेपर पे, उस पर मैंने ये कह दिया था कि जो स्टेक्स बहुत हाई रखी हैं, उम्मीदें बहुत वाबस्ता कर ली थी और ट्रंप साहब ने ये वाज़ेह तौर पे कहा था कि वो सीज़ फायर चाहते हैं और ये चाहते हैं कि सबसे पहला आइटम उनके एजेंडा पर सीज़ फायर है और अगर वो नहीं हुआ तो बड़े डिसअपॉइंटेड होंगे। ये उनके अल्फाज हैं जो उन्होंने एयरफोर्स वन पर जाते हुए कहे। तो अब लगता ये है कि ज़ाहिर है उन्हें सीज़ फायर तो नहीं मिला, उनको सिर्फ कुछ वादे वईद हुए हैं, बहुत सी मुबहम बातें की उन्होंने ये भी नहीं बताया कि वो कौन से पॉइंट्स हैं जो वो वर्ल्ड लीडर से डिस्कस करना चाहते हैं, नेटो से और ज़ेलेंस्की से। तो ये एक खुशाइंद बात इसलिए है कि बहरहाल दो वर्ल्ड लीडर्स मिले हैं और उससे ज़रूर कुछ ना कुछ, और लगता यही है कि कोई अच्छे माहौल में गुफ्तगू हुई है। लेकिन इस फौरी तौर पर जंग बंद करना या हॉस्टिलिटीज़ को इवन रिड्यूस करना, उसका कोई जिक्र नहीं आया। फिर उन्होंने कोई सवालात नहीं लिए। बिल्कुल एक प्यूटन ने लिखा हुआ स्टेटमेंट पढ़ा और अपने ट्रंप साहब ने जो रिवायती बातें थीं, रशिया हो सवारा के बारे में, अमेरिका इज़ द ग्रेटेस्ट और फला बातें करके वो प्रेस कॉन्फ्रेंस ख़त्म कर दी गई। अच्छी मुलाकात रही, खुशाइंद मुलाकात रही। नताइज क्या हैं? फ़िलहाल मैं समझता हूँ कि इसमें ऐसा कोई भी वाज़ेह नतीजा सामने नहीं आया है। अब ये देखना है कि वो अब जब कॉल्स करेंगे नेटो लीडर्स को, दूसरी यूरोपियन लीडर्स को और ज़ेलेंस्की को, तो उसके बाद क्या चीज़ सामने आती है, फिर ही कुछ वाज़ेह तौर पर सिचुएशन सामने आएगी। साहब, ये बताइएगा कि जिस तरह से प्यूटन बात कर रहे थे, उन्होंने कहा कि बुनियादी मौज़ूआत में से एक था ये यूक्रेन का मामला और हम दोनों तनाज़ा ख़त्म करने में दिलचस्पी भी रखते हैं। उन्होंने कहा कि ट्रंप से मुत्तफ़िक हूँ कि यूक्रेन की सलामती को यकीनी बनाया जाए। तो आप क्या समझते हैं कि अगर वाकई इस मुलाकात के नतीजे में जंगबंदी तक बात जाती है तो क्या ये यूक्रेन के लिए जो जीत होगी या रूस के लिए जीत होगी? क्या समझते हैं आप इसको? देखिए, यूक्रेन का मामला जो है, जब तक इसके असल जो जड़ है इस फसाद की, वो जड़ ये है कि रशिया ये नहीं चाहता
کہ یوکرین نیٹو کا ممبر بنے اور نیٹو بالکل ان کے بارڈر پر آ کر کھڑا ہو جائے، اور یہی ایک سب سے بڑی وجہ ہے جو بار بار پیوٹن کہتے ہیں۔ اچھا، اور اس معاملے کو نہ یورپین یونین ریناؤنس کرنے کو یا ختم کرنے کا اعلان کرنا چاہتی ہے، اور نہ ہی یوکرین، زیلنسکی یہ چاہتے ہیں کہ وہ بالکل اس سے عدم وابستگی ظاہر کر دیں۔ تو اب ایسے موقع پہ مجھے نہیں لگتا کہ کون سا ایسا مڈل پوائنٹ ہے جو جا کر ان کا کام بنے گا، لیکن لگتا یہی ہے کہ ابھی بات آگے بڑھے گی، اور جو سیکیورٹی کی بات ہے ٹھیک ہے، وہ خود دیکھیں جو پیوٹن نے بات کی نا، بہت ہی پیوٹن جو ہے وہ دنیا کے زیرک ترین سیاستدانوں میں سے ایک ہیں، اور غالباً زیرک ترین ہے، سب سے بہت ہی ایکسپیرینسڈ ہیں، بہت ہی بالکل نوجوانی سے بہت ہی اہم قومی معاملات پہ شامل رہے ہیں، صدر، وزیر اعظم صدر رہے ہیں، اور ایک عرصے سے رشین پالیٹکس کو ڈومینیٹ کر رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں، دنیا کو دیکھ رہے ہیں۔ انہوں نے جو بات کی وہ بہت اہم بات ہے، وہ کہتے ہیں وہ بھی یوکرین کی سیکیورٹی چاہتے ہیں، لیکن دیکھیے یوکرین کی سیکیورٹی جو ہے وہ خلا میں نہیں ملے گی یوکرین کو، اس کا ایک پورا ایکو سسٹم ہوگا، اس کا پورا ایک کمپریہنسو ارینجمنٹ ہوگا جس میں دنیا کو، خصوصاً یورپینز کو اور یو ایس کو یہ گارنٹیز دینا پڑیں گی کہ اگر یوکرین کی سیکیورٹی امپورٹنٹ ہے تو پھر رشیا کی جو سلامتی ہے وہ بھی داؤ پر نہیں لگائی جا سکتی صرف یوکرین کو سیکیور رکھنے کے لیے۔ تو اس بات کا اگر احساس ہے تمام فریقین کو اور وہ اس کو آگے لے کے بڑھتے ہیں تو یہ ایک بہت ہی مانومنٹل، ایک بہت ہی تاریخی اقدام ہو سمجھا جائے گا کہ ہاں وہاں دنیا، خصوصاً یو ایس اور جو ایسٹ اور ویسٹ کی جو پالیٹکس اتنی میچور ہو چکی ہے کہ اب وہ سمجھتے ہیں کہ ہاں ٹھیک ہے، ہماری آپس کی سیکیورٹی کے حق میں یہ بات ہے کہ ہم ایک دوسرے سے تھوڑا سا دور ہو جائیں۔ رشیا ہرگز یہ نہیں چاہتا کہ یورپ اس کے ساتھ نیٹو کو بٹھا دے اور ہمیشہ اس کی تمام میزائلز کا جو رخ ہے وہ رشین کیپٹل ماسکو کی طرف لگا رہے، اور اگر یہ انڈرسٹینڈنگ ہوئی ہے تو یہ ایک بہت بڑا اچیومنٹ ہے، لیکن چونکہ ابھی ہمیں کچھ بھی نہیں پتا، بالکل ایک معمولی سا بھی ایک کوئی انفارمیشن شیئر نہیں کی گئی، تو اس لیے کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ لیکن جو سیکیورٹی کے حوالے سے جو آپ کا سوال ہے، وہ پیوٹن نے جس کا ذکر کیا کہ ٹھیک ہے یوکرین کی سیکیورٹی ضرور امپورٹنٹ ہے اور ہونا چاہیے، لیکن وہ زیر لب جو وہ بات کہہ رہے ہیں کہ سیکیورٹی، اس کی سیکیورٹی جو ہے وہ بلکہ زیر لب نہیں بلکہ انہوں نے کھل کے کہا کہ وہ خود اگر وہاں کا جو ایڈمنسٹریشن، وہاں کی حکومت ہے، یعنی زیلنسکی کی جو حکومت ہے، اگر وہ اس کو ٹارپیڈو نہیں کرتی جو اس انڈرسٹینڈنگ کو، تو وہ آگے بڑھ سکتے ہیں۔ تو یہ بھی ایک تیسرا فریق ہے جو سب سے بڑا اہم فریق جس کے متعلق یہ بات ہو رہی تھی، چونکہ وہ ٹیبل پر نہیں تھا، اب اس کا کیا ری ایکشن ہوتا ہے اور وہ کون سی ٹرمز پر ان باتوں کو مانتے ہیں اور کس حد تک آگے بڑھ سکتے ہیں۔ تو ابھی بہت غیر یقینی صورتحال ہے، میں تو یہ کہوں گا کہ معاملات بہت ہی جسے کہتے ہیں کہ تھن آئس پر یہ چل رہے ہیں یہ لوگ۔ خود چوتھا بڑا فریق یورپ ہے جس کو مسلسل اور مکمل طور پہ آئسولیشن میں رکھا گیا ہے، کچھ نہیں بتایا گیا، تو اور پھر لارجر جو ورلڈ لیڈرشپ ہے اس کو بھی کچھ نہیں معلوم۔ تو کئی اس میں ایسی اس کی جہتیں ہیں جو ابھی ان نون ہیں، اور ان کو نامعلوم ہونے کی وجہ سے مجھے کم از کم امید نہیں ہے کہ فوری طور پر یہ کوئی معاملات جو ہیں وہاں تک آپ کو ایک واضح نتیجے پر پہنچتے ہوئے نظر نہیں آئیں گے۔